बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सिंध में अपोजिशन जमातें इस वक्त हुकूमत के खिलाफ सरापा एहतजाज नजर आ रहे हैं। MQM, PTI, GDA और PSP ने सिंध असम्बली में बल्दियाती निज़ाम से मुतालिक तरमीमी बिल 2021 को मुस्तरद कर दिया है। 26 नवंबर को पेश किया गया बिल पीपल्स पार्टी की तरफ से कराची के मसाइल को हल करने की कोशिश कहा गया। सिंध असम्बली में सूबाई वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह ने लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2021 पेश किया तो अपोजिशन अरकान ने मुखालफत की और शोर शराबा करते हुए अपनी अपनी नशिस्तों पर खड़े हो गए। अपोजिशन के शोर शराबे के बावजूद लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2021 को मंजूर कर लिया गया है। नए बल्दियाती निज़ाम के तहत कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के ज़रिए इंतजाम मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज समेत अब्बासी शहीद अस्पताल, सोबराज अस्पताल, लेप्रोसी सेंटर और सरफराज रफीकी अस्पताल का इंतजाम जो है वो सिंध हुकूमत संभालेगी। तालीम और सेहत का जो शोबा है वो बल्दियाती इदारों से वापस ले लिया गया है। लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल 2021 के मुताबिक कराची समेत सिंध के बड़े शहरों में कॉरपोरेशन और टाउन्स का निज़ाम होगा। यूनियन कमेटीज के वाइस चेयरमैन टाउन म्यूनसिपल काउंसिल के रुकन होंगे। टाउन म्यूनसिपल काउंसिल के अरकान में से मेयर, डिप्टी मेयर का इंतखाब होगा। पैदाइश और अमवात और इन्फेक्शियस डिजीज़ का शोबा बल्दियाती इदारों से वापस ले लिया गया है। कम से कम 50 लाख की आबादी पर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन होगी और बल्दियाती नुमाइंदों की मुद्दत 4 साल होगी। आज MQM पाकिस्तान के रहनुमाओं की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। जी, MQM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सदीकी का यह कहना था कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने बल्दियाती निज़ाम में अजादादारी कायम की हुई है। तरक्याती फंड्स खरीदने में, वोट खरीदने में लगाए जा रहे हैं, वहाँ पर पैसे खर्च किए गए हैं जिनसे डेवलपमेंट का काम होना था। चीफ जस्टिस इस पर नोटिस आखिर क्यों नहीं लेते? खालिद मकबूल सदीकी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खुद मुखातिब करते हुए कहा कि आप सिंध हुकूमत के जबरदस्ती बनाए गए बल्दियाती निज़ाम पर अज खुद नोटिस कब लेंगे? जबकि PSP ने सिंध लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल सिंध हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। सिंध लोकल गवर्नमेंट तरमीमी बिल आइन से मुतसादिम है, बिल को कालअदम करार दिया जाए। क्या सिंध आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो की जागीर है? जिस मुल्क में सेनेटर MNA बिकता हो, क्या वहाँ काउंसिलर नहीं बिकेगा? आज PSP और MQM की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एडमिनिस्ट्रेटर कराची और तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब ने बिल के हवाले से दोनों जमातों को आवाम की भलाई के खिलाफ करार दिया है। हमें उम्मीद थी कि कौम और पूरे सूबे का जो मसला है, बिलखसूस कराची के मसले पर करारदाद असम्बली में आएगी तो सारी जमातें जो हैं वो इसकी हिमायत करेंगी। लेकिन बदकिस्मती है कि जो लोग नस्ला टावर पर खड़े होकर बड़ी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और बड़े बड़े ऐलानात तो करते हैं, लेकिन जब असम्बली में काम करने की बारी आती है तो राह फरार इख्तियार कर ली जाती है। बहरहाल जी, आपकी कानून साजी तैयार हो चुकी है। ड्राफ्ट महकमा कानून की जानिब से वज़ीर आला को भी भेज दिया गया है। वज़ीर आला से अब ये गवर्नर को जाएगा और अब देखना यह है कि गवर्नर से इस बिल की तौसीक होती है या नहीं होती। मगर इस बल्दियाती बिल को पीपल्स पार्टी के अलावा तमाम अपोजिशन जमातों ने मुस्तरद कर दिया है। पीपल्स पार्टी के मुताबिक कराची के मसाइल का हल ये है, बल्दियाती निज़ाम है, ये जो बाकी जमातों को कबूल नहीं है। आखिर क्यों कबूल नहीं है अगर तमाम मसाइल का हल ये है? इसी मुद्दे के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रहनुमा MQM सेनेटर फैसल सब्ज़वारी साहब। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। सेनेटर साहब, आवाज़ आ रही है आपको मेरी? जी, मुझे आवाज़ आ रही है। वेलकम टू द शो सब्ज़वारी साहब। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपको क्यों एतराज़ है इस बिल पर? मुर्तज़ा वहाब साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा कि ये वही वाला निज़ाम है जो मुशर्रफ के दौर में था और उस वक्त आप उनके साथ हुकूमत में थे, तो अब एतराज़ क्यों है फैसल सब्ज़वारी साहब? जी, मेरे ख्याल में मुर्तज़ा वहाब साहब इससे कहीं ज़्यादा बेहतर जानते हैं कि ये वो कानून बिल्कुल नहीं है, वो कानूनदान है। ये अलग बात है कि इंतहाई गलत बयानी कर रहे हैं। एक भले वो गैर मुंतखब हैं, लेकिन बहरहाल जिम्मेदार ओहदों के ऊपर तो हैं। वो वज़ीर आला के मुशीर हैं, सिंध हुकूमत के तर्जुमान और इस वक्त कराची शहर के एडमिनिस्ट्रेटर हैं। जनरल मुशर्रफ के ज़माने में जो निज़ाम था बल्दियात का, जिसमें फरियाल तालपुर साहिबा भी नाज़िमा थी, जिसमें नफीसा शाहद साहिबा भी नाज़िमा थी, उस निज़ाम में कराची के मुंतखब मेयर वाटर एंड सीवरेज बोर्ड की अथॉरिटी का चेयरमैन था। बिल्डिंग कंट्रोल, उस वक्त कराची बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी था, उसका चेयरमैन मेयर था मुंतखब। मास्टर प्लान, कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी, मली डेवलपमेंट अथॉरिटी, लियारी डेवलपमेंट अथॉरिटी, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, ये सारे के सारे फंक्शन यहाँ पर सिटी के मेयर के पास या टाउन के मेयर के पास थे। सिंध हुकूमत ने किया यह है कि 2013 में, जो कि आइन की 18वीं तरमीम के बाद एक निज़ाम इन्होंने बनाया है, आइन की 18वीं तरमीम, जिसकी पीपल्स पार्टी बहुत चैंपियन बनती है और उसका दम भरती है, उसमें ही आइन का आर्टिकल 140 से मौजूद है। आइन का आर्टिकल 140 से ये कहता है कि सूबाई हुकूमतें बल्दियाती हुकूमतों के इंतखाब कर रही थी
اور انہیں سیاسی انتظامی مالی اختیار تفویض کر دیں گی. اب 2013 میں انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے سارا اختیار لے لیا. کوئی ایک چیز آپ مجھے بتا دیجیے ریونیو جنریشن کی، اتھارٹی کی، ریسورسز کی انہوں نے لوکل گورنمنٹ کے پاس رہنے دی ہو. اور جو کسر رہ گئی تھی وہ انہوں نے جمعے کو جو ترامیم پیش کی ہیں 2021 کی، 2013 کو مزید بدتر بنا دیا. اس میں ہم سمجھتے تھے گنجائش نہیں ہے بدتر ہونے کی، لیکن ان ترامیم کے ذریعے مثال کے طور کے اوپر جب ڈاکٹر فاروق ستار میئر تھے اور ایم کے ایم کی یہاں بلدیاتی حکومت تھی تو ہم نے کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج بنایا. بلدیہ نے اپنے ریسورسز سے بنایا، بہترین میریٹوریس ادارہ ہے. ایک پیسے کی وہاں پہ میرٹ کی خلاف ورزی کا کوئی ثبوت نہیں ہے. جس طرح انہوں نے جو جعلی آئی بی اے بنایا نا سکھر میں، اور اس کی ویڈیوز آ رہی ہیں، اگر آپ بھی دکھائیں کہ وہاں کے طلبہ کو یہی نہیں پتا کہ آئی بی اے کس چیز کی نشانی ہے. کے ایم ڈی سی اس کی بالکل برعکس ہے. یہ کہتے ہیں ہم اس کو بھی لے لیں گے. اسی طریقے سے جو سٹی گورنمنٹ کے، کراچی گورنمنٹ کے رہے صحیح فیسلٹیز تھیں، کراچی انسٹیٹیوٹ آف ہارٹ ڈیزیز ہے، یہ اس کو بھی لے لیں گے. اچھا کہتے کیا؟ کہتے ہیں ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. ہم پیسے کہاں سے دیں؟ بھائی آپ کے پاس بھی پیسے نہیں ہیں. سندھ کا بجٹ 90% تو کراچی شہر کما کے دے رہا ہے. کراچی سے کمائے ہوئے پیسوں پر آپ اپنی یہ سلطنت چلا رہے ہیں، لاڑکانہ، دادو، خیرپور، نواب شاہ میں کراچی کے پیسوں سے. وہ تو کراچی کا پیسہ ہے. اس پیسے پر آگ اگر ناگ بن کر بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ یہاں خیرات دیتے ہیں؟ نہیں جناب، یہ کراچی کے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، ایم کیو ایم کا پیسہ نہیں ہے. کراچی کے شہریوں کا پیسہ ہے جو ان پہ خرچ ہونا چاہیے، آپ کرتے ہی نہیں ہیں. میں پراپرٹی ٹیکس دیتا ہوں اپنی گلی محلے کی بہتری کے لیے، آپ اس کو دکھاتے ہیں کاغذ میں کہ میرپور ماٹھیلو لے گئے، پمبر شداد کوٹ لے گئے، کام وہاں بھی ایک ذرے کا نہیں کیا. لیکن جو لوکل ٹیکس ہے، انفراسٹرکچر سیس ہے، جو ان کے پاس آتا ہے اربوں روپے کو، 60-70 ارب روپے، اس میں سے 6 ارب روپے بھی کراچی میں نہیں لگاتے. جو سیلز ٹیکس اور سروسز ہے وہ کراچی شہر سے کچھ 125 150 200 ارب روپے کی تک مد میں کلیکٹ ہوا ہے. پورے سندھ میں آپ مجھے بتا دیجئے کراچی سے باہر کوئی ڈاکٹر نہیں ہے، وکیل نہیں ہے، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ نہیں ہے، کیفے نہیں ہے، شادی ہال نہیں ہے، بیوٹی پارلر نہیں ہے. ایک پیسے کا وہاں سے ٹیکس نہیں لیتے. اور الٹا ان ٹیکسز سے یہاں جن محکموں کو بننا چاہیے تھا، جن اداروں کو بننا چاہیے تھا، جو سڑکیں بننی چاہیے تھی، جو پانی آنا چاہیے تھا، جو ٹرانسپورٹ آنی چاہیے تھی، وہ نہیں دیتے. اور کہتے ہیں ہم کہاں سے پیسے دیں؟ آپ کا پیسہ نہیں ہے، عوام کا پیسہ ہے، اور خاص کر کراچی کے عوام کا. صحیح. اچھا فیصل صاحب، ظاہر صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ اب پرابلم کہاں پر آیا ہے؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ اختیارات جو ہیں وہ سندھ حکومت کے پاس اس طریقے سے زیادہ جا رہے ہیں؟ سندھ حکومت یہ کہتی ہے کہ یہی بلدیاتی نظام جو ہے وہ کراچی کے مسائل کا حل ہے. اگر سندھ حکومت کو اختیارات دینے سے کراچی کے مسائل کا حل نکل آتا ہے تو میرا خیال ہے اس میں کوئی قباحت ہونی نہیں چاہیے. جی آپ کا یہ خیال ہو، آپ کراچی میں بیٹھی نہیں ہیں، کراچی کے لوگوں سے پوچھ لیجیے. کراچی میں جتنی جماعتیں ہیں جن کے پاس نشستیں ہیں ان کی بہت بڑی اکثریت، اور مجھے یقین ہے پی ایم ایل این بھی اس میں شامل ہوگی، کہ جو اس کو مسرت کرتی. پہلی بات. دوسری بات، 2013 سے تو یہ بلدیاتی نظام ہے نا، 8 سال ہو گئے. وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی کا ہے، وزیر بلدیات پیپلز پارٹی کا ہے، وزیر خزانہ پیپلز پارٹی کا ہے، اور 4 سال اس میں منتخب حکومت رہی جس کے پاس نہ پیسے تھے نہ اختیار تھے. باقی سارا وقت ان کے ایڈمنسٹریٹر رہے. تو کون سا اس نظام کے ذریعے انہوں نے بہتری کر لی؟ 8 سال میں سے 4 سال تو یہی رہے. کون سی ایک پیسے کی مجھے بہتری بتا دیجیے. مثال کے طور کے اوپر کراچی شہر کا سب سے بڑا مسئلہ ہے ٹرانسپورٹ کا. اچھا جی، پشاور میں بن گئی بی آر ٹی، لاہور میں بن گئی میٹرو. لاہور کے میئر نے بنائی ہے، پشاور کے میئر نے بنائی ہے، وہاں کے وزیر اعلیٰ نے بنائی ہے. یہاں 13 سال سے مراد علی شاہ وزیر خزانہ ہیں اس صوبے کے، 13 سال سے وزیر اعلیٰ ہیں سندھ کے پیپلز پارٹی کے پاس. 13 بسیں نہیں چلائی ہیں انہوں نے. گرین لائن بھی وفاق کو بنانی پڑی. پہلے میاں نواز شریف صاحب نے شروع کی، شاہد خاقان صاحب اس کو آگے لے کر گئے، عمران خان صاحب کمپلیٹ کر رہے ہیں. ایک کمپوننٹ ہے کراچی کے ماس ٹرانزٹ سولوشن کا. سندھ حکومت نے اپنے پیسوں سے یہاں ایک اورنج لائن کے پلر ضرور کھڑے کیے ہیں اورنگی ٹاؤن میں. 5 سال سے اس کو مزید تباہ کر دیا ہے. 13 سال سے ان کے پاس وزارت بلدیات، وزارت خزانہ، ترقیات و منصوبہ بندی سب کچھ ہے نا، اور ایڈمنسٹریٹر بھی، اور یہ قانون بھی ہے ان کے پاس. یہاں 100 ملین گیلن پانی کا نہیں دے سکے. کراچی کی جعلی جو آبادی گنی گئی تھی اس کے تحت 1200 ملین گیلن کی گنجائش کی ضرورت ہے کراچی میں. آتا 450 بھی نہیں ہے. جعلی ہائیڈرنٹ انہوں نے اپنے این پی ایس کو، رہنماؤں کو بنا کے دے دیے غیر قانونی. تو یہ تو مزید بگاڑ کر رہے ہیں. یہ کوئی ایک چیز مجھے آپ یہ بتا دیجئے کہ ایک سڑک کراچی کی 70% سے زیادہ، آپ اپنے کسی رپورٹر کو کل کہیے، کل سیگمنٹ آپ کو بنا دیا، کراچی ڈیفنس کلسٹر نہیں ہے صرف کراچی کا جو کے ایم سی کا علاقہ ہے وہاں چلے جائیں،
اور دیکھ لیجئے کہ جناب وہاں پر کیا صورتحال ہے. 70% سے زیادہ اندر کی گلیاں اور سڑکیں اس لیے ٹوٹی ہوئی ہیں کیونکہ پانی اور سیوریج کی لائنیں رس رہی ہیں. اس کا اختیار یہ میئر کو نہیں دیتے, کہتے ہیں واٹر اینڈ سیوریج بورڈ, ہمارا وزیر جس ضلع سے بھی آئے گا وہ آ کے دیکھا گیا سونے کی چڑیا ہے, کیونکہ کراچی کا پانی بکتا ہے, یہاں ہیروئن سے زیادہ مہنگا پانی کا کاروبار ہے, اس لیے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے پاس وہ چلا جائے گا. کچرا نہیں اٹھتا, کہتے ہیں ہم نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ بنا دی. تو بھائی نام کیا ہے, نام نہاد چائنیز کو لے آئے, انور مجید کی کمپنیوں کو ٹھیکے دے دیے, 10 ارب روپے سندھ حکومت کے خزانے سے ہر سال اپنی جیبوں میں بھر لیے, کچرا نہیں اٹھ رہا. یہ دھندا ہے, دھندا ہو رہا ہے, یہ سیاست نہیں ہو رہی ہے. نہیں تو فیصل صاحب میں یہی جاننا چاہ رہی ہوں کہ وہ کس لاجک کے تحت یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ ایک بلدیاتی نظام ہے, جو بلدیاتی نظام وہ لے کر آ رہے ہیں, بس وہ یہ ایک بلدیاتی نظام ہے جو کہ تمام مسائل کا حل ہے. کس لاجک کے تحت وہ یہ بات کر رہے ہیں؟ جی یہ وہی لاجک کے تحت کر رہے ہیں جس کے تحت بلاول صاحب اسلام آباد میں یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین قومی اسمبلی میں اپوزیشن کا ہونا چاہیے, لیکن صوبائی اسمبلی میں 13 سال سے بلاول صاحب نے یہ کام نہیں کیا. جس طریقے سے وہ قومی اسمبلی میں مطالبہ کرتے ہیں کہ جو بھی قائمہ کمیٹیاں ہیں قومی اسمبلی کی اور سینٹ کی وہ فعال طریقے سے کام کریں. آپ کو پتہ ہے سندھ اسمبلی میں پچھلے 3.5 سال سے اپوزیشن کا ایک رکن بھی کسی اسٹینڈنگ کمیٹی کا ممبر نہیں بنایا. جس طریقے سے پیپلز پارٹی قومی اسمبلی اور سینٹ میں کہتی ہے جناب قائد حزب اختلاف کے پاس اور اپوزیشن کے پاس بولنے کا بھرپور موقع ہونا چاہیے اور ان کو ملنا بھی چاہیے اور ملتا بھی ہے. آپ کو پتہ ہے سندھ اسمبلی میں یہ قائد حزب اختلاف کا مائک تک نہیں کھولتے. قومی اسمبلی میں اور سینٹ میں جس لاجک کے تحت یہ کہتے ہیں کہ جناب ہر بل قائمہ کمیٹی کے پاس جانا چاہیے, ڈسکس ہونا چاہیے. آپ کو پتہ ہے یہ ترامیم انہوں نے کیسے منظور کیے؟ ایجنڈے پر نہیں لائے یہ بل, اس کے بعد سارے کے سارے رول ریلیکس کر کے کوئی بحث نہیں کی, قائمہ کمیٹی کے پاس بھیجنا تو دور کی بات ہے, بحث تک نہیں کی انہوں نے. یہ بروٹ میجورٹی یہ سمجھتے ہیں they are a non-representative government. نہیں تو فیصل صاحب اب ہوگا کیا؟ ٹائم ہمارے پاس کم ہو رہا ہے, مجھے بتائے گا کہ اب ہوگا کیا؟ قانون سازی تیار ہو چکی ہے, ڈرافٹ محکمہ قانون کی جانب سے وزیر اعلیٰ کو بھیج دیا گیا ہے, اب یہ گورنر صاحب کے پاس جائے گا. اگر یہ چیزیں اس طرح سے نہیں رک پاتی ہیں جس طرح سے آپ چاہ رہے ہیں تو پھر کیا لائحہ عمل یا کیا حکمت عملی آپ لوگوں کی طرف سے اختیار کی جائے گی؟ دیکھیں جی سیاسی جماعتیں یہی کرتی ہیں نا کہ وہ رائے عامہ ہموار کرتی ہیں. ہم کہیں گے, کرنا شروع کر دیا ہے. ہم کراچی سے مختلف سیاسی سٹیک ہولڈر سے بھی ملیں گے اور مل رہے ہیں. ہم دیگر سول سوسائٹی سے بھی ملیں گے, کراچی کا ایک کنسالیڈیٹڈ مقدمہ پیش کریں گے. ہمیں سندھ اسمبلی کے باہر مظاہرے کرنے پڑے ہم وہ کریں گے. سپریم کورٹ آف پاکستان میں 2017 سے ہماری آئینی پٹیشن موجود ہے, اس کو میں ہم مزید جنہوں نے جو یہ ترامیم ڈالی ہیں اس کو ایڈ کر کے اپنے وکلا کے ذریعے اس کو جائیں گے اور یہ جدوجہد جاری رکھیں گے. ان کو بھاگنے نہیں دیں گے, ان کو ایکسپوز کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ کراچی جناب آپ کو کسی خدمت کے صلے میں ملی ہوئی جاگیر نہیں ہے. یہاں جیتے جاگتے لوگ بستے ہیں اور وہ لوگ بستے ہیں کہ جو آپ کو ووٹ دینا پسند نہیں کرتے. اس لیے صرف اس بنیاد کے اوپر ان سے ناانصافی کا سلسلہ بند کریں. کراچی کے پیسوں سے یہ آپ کی ساری جاگیریں چل رہی ہیں. گورنر راج کی طرف تو نہیں جا سکتے معاملات فیصل صاحب زواری صاحب؟ دیکھیں جی گورنر راج کہنے کو تو جو لوگ بڑے نام نہاد آئین پسند اور پرست ہیں ان کو لگتا ہے کہ بہت بری چیز ہے. مجھے یہ بتا دیجیے ابھی تو جمہوریت ہے نا سندھ میں, یہ کوئی اچھا فارم آف گورنمنٹ ہے جمہوریت کے نام پہ؟ میں نہیں کہہ رہا گورنر راج لگنا چاہیے, گورنر راج لگے اور اس سے مسائل پیدا ہوں بجائے اس کے کہ میرے تو اپنی سپریم کورٹ سے توقع تھی, بدقسمتی کے ساتھ وہ بالکل پوری نہیں ہوئی کہ آئین کی تشریح کرنا تو آپ کا کام ہے. آپ کی ناک کے نیچے آئین کے نام پر آئین کے ساتھ کھلواڑ کر رہی ہے پیپلز پارٹی کی حکومت اور آپ اس پہ فیصلے نہیں کرتے. تو گورنر راج اور نو گورنر راج, اصل مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے لیے بہتر نظام کیا ہے. یہ لے جا رہے ہیں 79 کے جنرل ضیاء کے نظام میں اور اتنا جھوٹ بول رہے ہیں یہ پیپلز پارٹی لوگ. شرم آنی چاہیے کہ یہ مشرف صاحب کا نظام ہے. مشرف صاحب کے زمانے میں ٹاؤن ضرور تھے لیکن اس ٹاؤن کے پاس آکٹرا ضلعی ٹیکس سے پیسہ آتا تھا جو آپ نے کے ایم سی کا 36 ارب روپے پیپلز پارٹی نے روکا ہوا ہے پچھلے 3 سالوں کے ساتھ. آپ نے چوری کی ہے, بددیانتی کی ہے, وفاق نے آپ کو پیسے دے دیے, آپ نے دیے نہیں. مشرف صاحب کے نظام میں تو ہر چیز کا ملازم رکھنے کا, بھرتی کرنے کا, افسر کی رکھنے کا, افسر کو نکالنے کا, سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا, واٹر بورڈ کا, ماسٹر پلان کا سب اختیارات تھے. آج تو کوئی اختیار نہیں ہے.
सही, बहुत शुक्रिया रहनुमा MQM सेंटर फैसल सब्जवारी साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया आपका। अब देखना है कि क्या सिंध में जो है वो किसी सियासी बहरान की तरफ सिंध बढ़ा है या क्या हो रहा है, क्योंकि बड़े क्लियरली जो है वो फैसल साहब की तरफ से कहा गया कि हर ऑप्शन जो है वो लेने की कोशिश की जाएगी, सड़कों पर आएंगे या जो है वो सुप्रीम कोर्ट भी जाया जा सकता है। अब प्रॉब्लम यहाँ पर यह भी है कि सुप्रीम कोर्ट अगर यहाँ पर वो जा सकते हैं, पार्लियामेंट के खिलाफ यहाँ पर जाया जा सकता है, तो फिर वहाँ पर विफाक में ये PTI के साथ उनका साथ भी देते हैं, तो क्या सिर्फ सियासत ही हो रही है या फिर वाकई आवाम की भलाई के लिए कोई कोशिश हो रही है, ये बहुत बड़ा सवाल है। क्विकली छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं साथ में। जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल बहुत से मसाइल को हल और मैकेनिज्म को आसान बनाता है, अगर इस्तेमाल तमाम फरीकैन की रजामंदी से हो तो। लेकिन अगर तमाम फरीकैन में से एक बाजिद हो और बाकी सब इसके मुखालिफ हों, फिर तमाम तर अमल मुश्किलात का शिकार हो जाए। ऐसा ही कुछ मंजर जो है हम पाकिस्तान में इलेक्शन के तरीक़ाकार पे तमाम इदारों के रद्द-ए-अमल के तौर पर देख रहे हैं। अपोजिशन की शदीद मुखालफत के बावजूद हुकूमत ने मुश्तरका इजलास में EVM और समंदर पार पाकिस्तानियों को वोटिंग के हक पर बिल पार्लियामेंट से पास करवा ही लिया, मगर इलेक्शन कमीशन की जानिब से इस बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात पहले भी थे और अब भी हैं। बिल पास होने के बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से मौक़िफ़ सामने आया कि इतने बड़े सेटअप को चलाने के लिए वक्त और खतीर रकम दरकार है, लेकिन हुकूमत की जानिब से इलेक्शन कमीशन पर दबाव उसी तरह बरकरार है, बल्कि मजीद इसमें इजाफा हो रहा है। अब खबरें ये आ रही हैं कि लोकल गवर्नमेंट इंतखाबात में भी हुकूमत EVM के इस्तेमाल पर जोर दे रही है। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा है कि कानून में तब्दीली के बाद इलेक्शन कमीशन के लिए अगले तमाम ज़िमनी इलेक्शन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर कराना लाजमी है, और अगर इलेक्शन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर नहीं होते तो हुकूमत इलेक्शन कमीशन को फंड नहीं कर सकेगी। के ऊपर एक अहम जो फैसला जो आज काबीना की तरफ से डिस्कस हुआ है वो ये है कि जो कानून में तब्दीली है उसके बाद इलेक्शन कमीशन को हम ये समझते हैं कि अगले तमाम जो अभी बाई इलेक्शंस हैं ये EVM के ऊपर कराने लाजमी है, और अगर इलेक्शन EVM के ऊपर नहीं होते तो एक नुक्ता नज़र ये है कि हुकूमत उसको फंड नहीं कर सकेगी, क्योंकि कानून सिर्फ EVM के ऊपर इंतखाबात को मानता है। लॉ मिनिस्टर साहब जो हैं उनका भी यही ख्याल है कि बादिल नज़र में जो हुकूमत है वो इलेक्शन कमीशन को तभी फंड इलेक्शंस के लिए दे सकेगी जब वो इलेक्शंस EVM के ऊपर होंगे। सही जी, इलेक्शन कमीशन के फंड रोकने के हवाले से फिर जब सवाल किया गया फवाद चौधरी साहब से एक सहाफ़ी की जानिब से कि आप इलेक्शन कमीशन को ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो वफाकी वजीर बराए इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी ने क्या कहा, सुनिए सर। कहा कि अगले तमाम इलेक्शन EVM के जरिए होंगे, तो इससे क्या ये जाहिर नहीं हो रहा कि एक आईनी इदारे को ब्लैकमेल करने की कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से कि हम तब तक आपको फंड नहीं देंगे जब तक आप जो कानून मंजूर हुए, आज उस पर सारा कंसेंसस नहीं है, इससे पहले जो भी इंतखाबी कवानीन मंजूर हुए वो कंसेंसस के साथ हुए, तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जिसका मोटो ये था कि हम इदारों को मजबूत करेंगे, वो इदारों को फंड्स के नाम पे आईनी इदारों को ब्लैकमेल कर रहे हैं? आप पार्लियामेंट को ब्लैकमेलर कह रहे हैं? कानून तो पार्लियामेंट ने, आपका क्या नाम है? ऑन शराजी साहब, पार्लियामेंट को ब्लैकमेल नहीं आप कह सकते, क्योंकि पार्लियामेंट ने कानून बनाया है। आप तमाम इदारों का एहतराम करें, पार्लियामेंट का फैसला है, इलेक्शन कमीशन समेत तमाम इदारे उसको मान के चलने के पाबंद। आप पार्लियामेंट को ब्लैकमेलर कह रहे हैं, क्या फवाद चौधरी इस मामले पर ठीक कह रहे हैं? इसी पर बात करेंगे, और बात ये भी करेंगे कि शेख रशीद साहब ने जो आज बयान दिया कि आम इंतखाबात में 80% हल्कों का जो फैसला है वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के वोटों से होगा, और अपोजिशन आइंदा इलेक्शन में भी शिकस्त के बाद धांधली का शोर मचाएगी। अब सूरत हाल ये है कि ओवरसीज के वोटिंग के हक के हवाले से कानून को मुकम्मल वजाहत के साथ सामने लाना होगा, वगरना ओवरसीज को वोट के हक आपके मुल्क के सियासी डायनामिक्स को तब्दील करके रख देगी। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं कंवर दिलशाद साहब, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है। बहुत शुक्रिया कंवर साहब शो में ज्वाइन करने के लिए। कंवर साहब, क्या ये कहना कि इलेक्शन कमीशन जो है वो वोटिंग मशीन से इंतखाबात अगर नहीं कराता, यानी EVM से अगर इंतखाबात नहीं कराए जाते तो उनके फंड्स रोक दिए जाएंगे, क्या कोई मिसाल हमारे पास ऐसी पहले भी मौजूद है कि एक आईनी इदारे के फंड्स जो हैं वो रोक दिए गए हों? असूली तौर पर फवाद चौधरी साहब ने जो गुफ्तगू फरमाई है, जो कल से रात सारे चैनल जो हैं उनकी शोहरत के डंके बजा रहे हैं, वजीर आजम साहब ने ऐसी कोई बात नहीं कही।
अच्छा। اور پرائم منسٹر صاحب نے بالکل میری ایک انتہائی فیڈرل منسٹر سے بات ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ بالکل یہ جو باتیں ہوئی ہمیں خود حیرانگی ہو رہی ہے کہ فواز چودھری صاحب نے یہ کیسے بات کر دی، کابینہ کے اجلاس میں تو ذکر ہی نہیں ہوا، اور جب یہ تو کہتے گپ شپ لگا رہے تھے، پرائم منسٹر صاحب نے پڑھنے چلے گئے تھے اور گپ شپ لگا رہے تھے، اس گپ شپ پر انہوں نے حکومت کے ترجمان نے ایک نئی اصطلاح پیش کر دی جو بالکل ہمیں خود حیرانگی ہو رہی ہے، یہ وزیر اعظم کے الفاظ نہیں ہے۔ جیسے کہ آپ نے خود ہی کہا قمر دلشاد صاحب کی حکومت کے ترجمان ہیں اور وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں، یعنی حکومت کے حوالے سے جو بھی انفارمیشن آئے گی وہ اگر ان کے تھرو آئے گی تو اسی کو ریلائبل مانا جائے گا اور وہی آتھینٹک انفارمیشن ہوگی، تو وہ تو بڑے انہوں نے ڈنکے کی چوٹ کے اوپر یہ بات کی ہے۔ نہیں، وہ بالکل حقیقت کے برعکس ہے، اور ان کے جو بعض منسٹر کے جو فیڈرل منسٹر جو کولیگ ہیں وہ بھی انہوں نے میری بات ہوئی ہے ان سے ایک فیڈرل منسٹر سے، انہوں نے کہا یہ بالکل بات نہیں ہوئی ہے، اور یہ پہلی بات یہ کہ ہم ایک آئینی ادارے کے اس فنڈ کیسے روک سکتے ہیں، یہ بھی ایک ہمارے انتہائی قابل احترام منسٹر نے کہا کہ کیسے روک سکتا ہے الیکشن کے۔ پاکستان نے جس طرح بھی اپنا ایک انہوں نے اپنا روڈ میپ دے دیا ہے حکومت کو، اس روڈ میپ پر حکومت سوچ رہی ہے، دیکھ رہی ہے، اور آج چیف الیکشن کمیشنر صاحب نے اپنے پلاننگ کمیشن کے ڈپٹی چیئرمین سے ملاقات کی، اس میں کہا کہ سٹوریج کا کوئی بندوبست کیسے ہوگا، ٹریڈنگ کیسی ہوگی، فنڈ کیسے دیے جائیں گے، کنسٹرکشن کیسی ہوگی، یعنی الیکشن کمیشن پاکستان تو اپنی آئینی قانون ذمہ داری پوری کر رہا ہے، لیکن گورنمنٹ جو ہے اگر جو لوکل گورنمنٹ کے انتخابات جو ہیں وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ نہیں ہونے، اور اس پر تو الیکشن کمیشن کے پاس اختیارات ہیں، وہ نوٹ لکھ کے بھیج دیں گے آرٹیکل 222 کے تحت، جناب ہمیں جو آپ کے ایکٹ منظور ہوا ہے ہمیں اس کو تسلیم نہیں کرتے، ہمارے پاس اختیارات ہیں، آئین نے ہمیں اختیار دی ہے کہ ایسا ایکٹ جو قومی اسمبلی پارلیمنٹ پاس کرے، صوبائی اسمبلیاں پاس کریں، جو الیکشن کمیشن کے اختیارات کو کے درمیان میں کوئی مداخل پیش ہو جائے تو آپ تسلیم نہ مانیں اس کو، وہ تو نہیں مانیں گے۔ اور سیکرٹری الیکشن کمیشن نے بھی چند روز پہلے باقاعدہ اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے یہ بیان دیا کہ 2023 کے انتخابات جو ہیں وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، تو انہوں نے کہا کہ جناب اس پہ ایک منسٹر نے کہا کہ جناب یہ تو قانون بن گیا ہے، جی قانون تو دہشت گردی کا خلاف بنا ہوا ہے، کیا ملک میں دہشت گردی ختم ہو گئی؟ بس یہ ہے کہ قومت بس کام چل رہا ہے، آپریشن ہو رہا ہے، دہشت گردی کے لیے باقاعدہ جنگ لڑی جا رہی ہے، تو ہم بھی کوشش کریں گے کہاں چند پولیس اسٹیشنوں پہ کروا دیں الیکٹرانک ووٹنگ مشین، لیکن پورے پاکستان میں تو کروانے کے لیے تو اچھا قمر صاحب یہ جو اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹنگ کے رائٹ کے حوالے سے ایک چیز ہے اس کو بھی ذرا کلیئر کیجیے گا۔ شیخ رشید صاحب کا یعنی ایک اور منسٹر حکومت کی، ان کا بھی ایک اہم بیان ہے، انہوں نے کہا کہ عام انتخابات میں 80% حلقوں کا فیصلہ اوورسیز پاکستانیوں کی ووٹوں سے ہوگا، تو اس معاملے کو کیسے حل کیا جائے؟ کہ ایسا نہیں ہے کہ اوورسیز کے لیے الگ سے کوئی نیشنل اسمبلی میں سیٹس رکھی جائیں جس پر اوورسیز جو ہیں وہ ووٹ کر سکیں؟ یہ تو بہت بڑی انہوں نے بات کر دی کہ 80% حلقوں کا فیصلہ اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹوں سے ہوگا، اور ہمیں ابھی کوئی بھی چیز کلیئر نہیں ہے کہ کس طریقے سے ووٹنگ ہوگی، کیا پروسیجر ہوگا۔ یہ دراصل بات یہ کہ ہمارے منسٹر جو ہے نا، ایک تو پہلی سب سے بڑی پرابلم یہ پیش آ رہی ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اپنے منسٹروں پر کیوں نہیں ان کو دیکھتے، وہ کیا وہ بیان دیتے رہتے ہیں، فواز چودھری صاحب کو دیتے ہیں، شیخ رشید کو یہی نہیں پتا کہ جو ناظرہ نے جو انٹرنیشنل آئیڈینٹی کارڈ جاری کیے ہیں ہمارے پاکستانی جو ہے جو پاکستانی وہ 8-9-10 بھی نہیں ہے، 8-9-10 لاکھ ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو مڈل ایسٹ میں ایک بڑی اہم خبر آئی ہے، اطلاعی خبر ہے کہ مڈل ایسٹ میں ہمارے کچھ 40-45 لاکھ بس جو پاکستانی کام کرتے ہیں ان کو اجازت ہی نہیں دی گئی جا رہی کہ تم پاکستانی جا کے امبیسی میں ووٹ کاسٹ کر دو یا انٹرنیٹ کے ذریعے ڈرامہ بازی کرو، اگر تم نے یہ ڈرامہ بازی کی ہم تمہیں اگلی 24 گھنٹے ملک سے باہر نکال دیں گے۔ یہ 45 لاکھ پاکستانی ہیں ان کو ہم نکال دیں گے، پاکستانی بھیج دیں گے، تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا یہ کہاں کی باتیں کر رہے ہیں، کیا باتیں کر رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے انٹرنیٹ بیلٹ کو مسترد کر دیا ہے، یہ نہیں ہونا، اس میں رازداری نہیں ہے، شفافیت نہیں ہے، اس میں تمام باتیں اس میں لکھ دی ہے کہ اس میں سب سے بڑی اہم بات یہ اس میں رازداری کوئی نہیں ہے۔ جب رازداری نہیں ہے تو آرٹیکل 218 کے تحت ہم کیسے تسلیم کر لیں؟ تو یہ بھی نہیں ہونا۔ ہاں پوسٹل بیلٹ کے ذریعے کروا دیں، پوسٹل بیلٹ ٹھیک ہے، ایک آلٹرنیٹو بندوبست ہے، پوسٹل بیلٹ کے ذریعے اپنا ووٹ کاسٹ کر دیں، لیکن پہلے مڈل ایسٹ کے ملکوں کو تو سنبھالیں آپ۔ صحیح ہے، مڈل ایسٹ کے ملکوں نے، میرے پاس رپورٹ ہے جب میں 2009 میں آئی تھی وزارت خارجہ کی، انہوں نے کہا تھا کہ مڈل ایسٹ کے ملکوں نے کہا کہ ہم ایک پاکستانی نے اگر ووٹ کاسٹ کر دیا ہم اس کو فوراً ملک سے باہر نکال دیں گے، تو یہ اس کا وزارت خارجہ کی رپورٹ ہمارے پاس آئی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، اب یہ 2009 کی بات میں کر رہا ہوں، اب یہ 2021 آ گیا، صحیح ہے، ٹھیک ہے، اس میں تو کوئی ووٹ کاسٹ نہیں ہو سکتا۔
ठीक है जी, मिडिल ईस्ट से कोई वोट कास्ट नहीं हो सकता, कमर दिलशाद साहब ये कह रहे थे। और वो नहीं यकीन करते उन स्टेटमेंट्स के ऊपर जो कि मिनिस्टर्स दे रहे हैं। उनको नहीं समझ आती कि इमरान खान साहब क्यों इन मिनिस्टर्स की स्टेटमेंट्स के ऊपर या मिनिस्टर्स के ऊपर कंट्रोल नहीं रखते। वो कहते हैं कि इस तरह की कोई बात ही जो है वो नहीं हुई थी। उनके सोर्सेस के मुताबिक जितना बड़ा बयान फवाद चौधरी साहब ने दे दिया है कि फंड्स ही जो है वो नहीं दिए जाएंगे इलेक्शन कमीशन को। एक छोटा सा हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं साथ। कराची में एक बार फिर से टारगेट किलिंग का एक वाकया सामने आया है, जिसकी सीसीटीवी फुटेज भी मंजर आम पर आ चुकी है। और इस बार टारगेट किलर्स की जानिब से सिंध बार काउंसिल के ऑफिस सेक्रेटरी इरफान अली महर पर हमला हुआ है और उनको कत्ल कर दिया गया। इरफान अली महर की गाड़ी पर फायरिंग का वाकया गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 13 में उस वक्त पेश आया जब इरफान अली महर अपनी बेटी को स्कूल छोड़ने के लिए ब्लॉक 13 में पहुंचे तो वापसी में मोटरसाइकिल पर सवार दो मुलजिमान ने उन्हें कार में ही निशाना बना डाला। सीसीटीवी फुटेज में साफ देखा जा सकता है कि मुलजिमान ने इरफान महर की गाड़ी को रोड पर रोकने के बाद उन पर पै दर पे कई गोलियां मारी और मौका वारदात से बासानी फरार हो गए। वाकये के वक्त गाड़ी में इरफान अली महर के हमरा उनका भतीजा भी मौजूद था जो महफूज रहा। कराची बार एसोसिएशन ने इरफान अली महर के कत्ल पर आज अदालतों का बॉयकॉट करने का ऐलान करते हुए एहतजाजन अदालतों में पेश न होने का ऐलान भी किया है। लेकिन अगर देखा जाए तो पिछले 3-4 साल से कराची को टारगेट किलिंग जैसे वाकयात में काफी कमी नजर आई है, जबकि 3-4 साल पहले हम देखते थे कि कराची में टारगेट किलिंग अपने अरूज पर थी। आए रोज किसी न किसी को टारगेट किलिंग का निशाना बनाकर मौत के घाट उतार दिया जाता था। भत्ता माफिया और पर्ची माफिया बेलगाम हो चुका था। टारगेट किलर्स की जानिब से मुख्तलिफ कारोबारी शख्सियत को भत्ते की जो पर्चियां थी वो जाया करती थी, जिस पर लिखा होता था कि शाम तक या कल तक इतना लाख रुपया तावान ना दिया तो तुम्हें और तुम्हारे खानदान को कत्ल कर दिया जाएगा, और बाद में रकम की अदायगी ना करने वालों को कत्ल कर भी दिया जाता था। रेंजर्स की जानिब से कराची के मुख्तलिफ इलाकों में ऑपरेशन किए गए, जिसके बाद टारगेट किलिंग के वाकयात में काफी कमी हुई थी। लेकिन एक बार फिर से ऐसा लगता है जैसे टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू कर दिया गया हो। जैसे कि वीडियो में देखा जा सकता है कि दो मोटरसाइकिल मुलजिमान बाकायदा प्लानिंग से आए, सेक्रेटरी सिंध बार काउंसिल इरफान अली महर को कत्ल किया और कोई छीना झपटी भी इससे नहीं हुई। इससे साफ जाहिर होता है कि वाकया कुछ चोरी डकैती का नहीं बल्कि टारगेट किलिंग का है। हमारे साथ उस वक्त मौजूद है आमिर वड़ाइच साहब से, जनरल सेक्रेटरी है कराची बार एसोसिएशन के। आमिर वड़ाइच साहब, मुमकिन तौर पर क्या जो है वो इस कत्ल के पीछे मुहर्रकात हो सकता है? कोई चोरी डकैती का वाकया मालूम नहीं होता, टारगेट किलिंग का ये वाकया मालूम हो रहा है। क्या कोई जाती दुश्मनी थी? कोई बात आपके इल्म में है? कोई वार्निंग्स, कोई धमकियां मिल रही थी इससे पहले? जैसा कि आपने अभी कहा कि इस गाड़ी में उनके साथ उनका एक भतीजा भी मौजूद था। जो इब्तिदाई इन्वेस्टिगेशन है उसमें उनसे पुलिस ने पूछा और उन्होंने जो पुलिस को बताया कि वो आइडेंटिफाई कर नहीं पाए। फैमिली की तरफ से अभी तक कोई ऐसी बात नहीं सामने आई है कि जिससे ये बात पता चले कि उनकी किसी किस्म की दुश्मनी थी। लेकिन अगर आप देखेंगे तो जिस तरीके से उन लोगों ने ये वारदात की है, जो ब्रूटल हमारे भाई का मर्डर किया है, तो ये मोस्ट प्रोबेबली एक टारगेट किलिंग का वाकया नजर आ रहा है। और टारगेट किलिंग के ही केसेस में आप देखेंगे कि जो साथ वाला बंदा होता है वो महफूज रहता है, सिर्फ वो उसी बंदे को टारगेट करते हैं जिसका उनको टारगेट दिया जाता है। तो मोस्ट प्रोबेबली ये जो अफसोसनाक वाकया हुआ है जिसमें हमारे भाई इरफान महर को बुरे तरीके से, बेईमाना तरीके से कत्ल किया गया है, ये एक टारगेट किलिंग का वाकया नजर आ रहा है। तो आमिर वड़ाइच साहब, मैं यही जानना चाह रही हूँ कि क्या कोई धमकियां इनको पहले मिल रही थी? क्या वजूहात मुमकिन तौर पर हो सकती हैं कि उनको टारगेट किलिंग का निशाना बनाया गया? देखें, कराची एक बड़ा शहर है, यहाँ पे समटाइम्स पता नहीं होता है कि क्या रीज़न हो सकता है। अभी तक चूंकि उनकी फैमिली से बात हुई है, उनके तो मुल्जिमान के हवाले से कुछ पता चला अभी? किसी से भी किसी किस्म के अभी तक कोई वो पुलिस जो सी है उसमें पेशरफ नहीं कर पाई है। ऑल्दो सीसीटीवी फुटेज कैमरास डिफरेंट जगह के मिले, लेकिन फिर भी वो उसमें पेशरफ नहीं कर पाई है। हमारी यही पुलिस से डिमांड है कंटिन्यूसली कि आप उनके जो भी कातिल हैं उनको जल्द अज जल्द पकड़ें और उनको कैफे किरदार तक पहुँचाएँ। और इसी सिलसिले में कल हमारा कोर्ट का फिर से हमने कराची बार एसोसिएशन की जितनी भी कराची बार एसोसिएशन ने जितनी भी कोर्ट से उनका बायकॉट किया है। ठीक है, सही, बहुत शुक्रिया आमिर वड़ाइच साहब, जनरल सेक्रेटरी कराची बार एसोसिएशन हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन जल्द अज जल्द मुल्जिमान तक जो है वो पहुंचना चाहिए और देखना चाहिए कि इस तरह दिन दिहाड़े के